अस्सलाम वालेकुम दोस्तों शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम ने जब दुबई डेवलप करना शुरू किया तो उनके दोस्तों और शाही फैमिली ने मशवरा दिया, आप अरब ममालिक के शाही ख़ानदानों और बिजनेसमैनों को दुबई में सरमायाकारी की दावत दें। ये लोग अगर अपनी दौलत का 1% भी दुबई में लगा देंगे तो ये स्टेट यानी रियासत दिनों में डेवलप हो जाएगी। शेख राशिद ये सुनकर मुस्कुराए और बोले, आप लोग फिक्र ना करें, मैं इस मुल्क में एक ऐसा कुआं खोद रहा हूं जिसका पानी पीने पूरी दुनिया के रईस और बादशाह यहाँ आएंगे। उनका खानदान ये बात सुनकर हंस पड़ा। उनका ख्याल था कि रेत में ऐसा कौन सा कुआं खोदा जा सकेगा। शायद शेख का दिमाग चल गया है, ये अपना तमाम सरमाया बर्बाद कर देंगे। लेकिन वक्त ने साबित किया कि शेख दुरुस्त था और फिर दुबई पर एक ऐसा वक्त आया जब पूरी दुनिया के सरमायाकार अपनी सारी दौलत के साथ यहाँ पहुँच गए और आज 4000 मुरब्बा किलोमीटर की ये छोटी सी सिटी स्टेट दुनिया की चंद अमीर तरीन रियासतों में शुमार होती है। आप अगर करोड़पति हैं और दुनिया के किसी भी खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप सरमायाकारी या रिहाइश के लिए कभी न कभी दुबई ज़रूर आएंगे, और आप अगर सरमायाकारी ना भी करें तो भी आप सियाहत की शक्ल में दुबई में इन्वेस्टमेंट ज़रूर करेंगे। गवादर जितनी छोटी सी सिटी स्टेट में 800 होटल्स हैं और इनमें 100 होटल 5 स्टार हैं और दुनिया का वाहिद 7 स्टार होटल भी यहाँ पर मौजूद है। इन होटल्स में 1.5 लाख कमरे हैं। किराए पर दस्तयाब 50,000 फ्लैट्स उसके अलावा हैं। शहर में 96 वसी व अरीज मॉल्स हैं। इनमें दुनिया का सबसे बड़ा मॉल भी शामिल है। 7,40,000 मकान हैं और 50,000 ज़ेर तामीर हैं। दुनिया का महंगा तरीन घर भी दुबई में बिका। ये 750 मिलियन दिरहम में फ़रोख्त हुआ और ये आलमी खबर भी बना। छोटे से शहर में 6,52,805 कंपनियां हैं और ये कंपनियां 1000 अरब डॉलर का बिजनेस करती हैं। इनकी 2 आबादियों एमिरेट्स हिल्स और पाम जमेरा में दुनिया के अमीर तरीन बाअसर तरीन लोग रहते हैं। शहर में 13,000 रेस्टोरेंट हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा रेस्टोरेंट पेरिस में है। इनकी कुल तादाद 17,000 है और ये रोज़ाना 10 मिलियन यूरोस का बिजनेस करते हैं। दुबई में इनकी तादाद 13,000 है और ये 7 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस करते हैं। दुबई एयरपोर्ट पर रोज़ाना 1200 फ्लाइट्स उतरती हैं। इनके ज़रिए रोज़ाना लाख मुसाफिर शहर में आते हैं। इस शहर को शॉपिंग पैराडाइज भी कहा जाता है। हुकूमत ने तमाम छोटे बड़े मॉल्स को मेट्रोज के ज़रिए आपस में जोड़ दिया है। आप मॉल के अंदर से मेट्रो पर बैठें और दूसरे मॉल में चले जाएं और दूसरे से तीसरे मॉल में, और यूँ सारा दिन शॉपिंग करते रहें। मॉल्स के अंदर होटल्स भी हैं। लोग इन होटल्स में रहते हैं और सारा दिन मॉल में गुजार देते हैं। तफरीह की तमाम सहूलियात भी यहाँ पर मौजूद हैं। इनमें घोड़ों की रेस से लेकर बहरी जहाज़ों तक और वाटर पार्क से लेकर जुआ खानों तक और खेल के मैदानों से लेकर शराब खानों तक हर सरगर्मी यहाँ मौजूद है और सयाह दिन रात इनमें मसरूफ़ रहते हैं। पूरी दुनिया से ख़ानदान के ख़ानदान आते हैं और मज़े से छुट्टियां गुजार कर चले जाते हैं। ये मुल्क कितना बिजनेस फ्रेंडली है ये आप प्रॉपर्टी लीक्स के आदादो शुमार से लगा लीजिए कि दुबई में बरतानिया के बिजनेसमैनों ने 10 अरब डॉलर, इंडिया ने 17 अरब डॉलर्स और पाकिस्तानी सरमायाकारों ने 11 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी कर रखी है। पाकिस्तान के तमाम बड़े सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, बिजनेसमैनों और सनतकारों के ख़ानदान यहाँ रहते हैं। एमिरेट्स हिल्स और पाम जमेरा में पाकिस्तान के तमाम अहम लोगों के घर हैं। सदर आसिफ अली जरदारी भी यहाँ रहते हैं। इनकी यहाँ खरबों रुपए की सरमायाकारी भी है। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और केपी हुकूमत के अहम मुजरा के ख़ानदान भी यहाँ आबाद हैं। रूस, इंडिया, यूरोप, बरतानिया और अमेरिका के बड़े बिजनेसमैन और एक्टर्स भी दुबई में रहते हैं। यहाँ उनके घर मौजूद हैं। लिहाजा शेख मोहम्मद की बात दुरुस्त साबित हो गई। दुबई एक ऐसा कुआं बन गया जिसके किनारे पर दुनिया भर के प्यासे पहुंच गए। हमारा सवाल अब बहुत सादा और आम फहम है। जब दुनिया भर के अरबपतियों के अपने मुल्क मौजूद हैं तो फिर ये एक छोटे से सहराई मुसलमान मुल्क में क्यों रह रहे हैं? आप अगर दुबई से ज़रा सा बाहर निकलें तो आपको लकों तक सहरा के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता। मौसम गर्मा में दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है और अगर बारिश हो जाए तो आधा मुल्क पानी में डूब जाता है। लिहाजा फिर सवाल ये है कि लोग अपना हरा भरा और शानदार मुल्क छोड़कर यहाँ क्यों रहते हैं? इसका बहुत ही सीधा और आसान जवाब है, दुबई के हुक्मरानों ने
اپنے ملک کو اتنا آسان، مستحکم اور بزنس فرینڈلی بنا دیا ہے کہ دنیا بھر کے ارب پتی اور بااثر لوگ اپنے ملک چھوڑ کر یہاں آباد ہو رہے ہیں۔ صدر زرداری خود کو پاکستان میں اتنا محفوظ نہیں سمجھتے جتنا یہ دبئی میں محسوس کرتے ہیں، چنانچہ یہ پاکستان چھوڑ کر دبئی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ پاکستانی بزنس مین بھی اپنے خاندانوں کو دبئی میں پاکستان کے مقابلے میں زیادہ سیف سمجھتے ہیں، لہٰذا یہ خود پاکستان اور ان کے خاندان دبئی میں رہتے ہیں۔ آپ خود اندازہ کیجئے، جب ملک میں کوئی احتجاج نہیں ہوگا، سڑکیں ہر وقت کھلی رہیں گی، آپ کی رقم بینک اور گھر پر محفوظ ہوگی، کوئی آپ کو اغوا کرے گا اور نہ لوٹے گا، آپ کاروبار کر کے خواہ کھربوں روپے کما لیں، حکومت آپ کو نہیں پوچھے گی، آپ سارا دن شراب پیتے رہیں یا مسجد میں بیٹھے رہیں، کسی کو آپ سے کوئی غرض نہیں ہوگی، آپ عیسائی ہیں، یہودی ہیں، ہندو ہیں یا مسلمان ہیں، کوئی شخص عقیدے اور مذہب کی بنیاد پر آپ کو تنگ نہیں کرے گا، حکومت ایک دن میں ٹیکس پالیسی بدل کر آپ کو ارب پتی سے ککھ پتی نہیں بنائے گی، حکومت کی ٹیکس پالیسی 30 سال سے مستحکم ہوگی، ملک ٹیکس فری ہوگا، آپ کی تنخواہ اور مصنوعات پر غیر ضروری ٹیکس نہیں ہوں گے، آپ کو دنیا جہان کی تمام مصنوعات آسانی سے مل جائیں گی، آپ کو علاج بہترین ملے گا، تعلیم اعلیٰ ترین ہوگی اور کاروبار کے مواقع دنیا سے زیادہ ہوں گے، تو پھر آپ ایسے ملک میں کیوں نہیں رہیں گے؟ اور یہ وہ کنواں تھا جو شیخ محمد بن راشد المختوم نے آج سے 40 سال پہلے کھودا تھا، اور اس کی برکت سے دنیا جہان کا سرمایہ دبئی آ گیا۔ لوگ اپنے ملک، بزنس اور جاگیریں چھوڑ کر یہاں آباد ہو گئے، اور دبئی نے اس کام کے لیے نہ ان کے وزیر اعظم یا شیخ سرمایہ کاروں کے تعاقب میں دوسرے ملکوں میں مارے مارے پھرتے رہے، انہوں نے کسی برادر اسلامی ملک سے سرمایہ کاری اور بھائی چارے کی درخواست نہیں کی، انہوں نے ملک میں صرف سرمایہ کاری کا ماحول پیدا کیا، اور دنیا جہان کا سرمایہ پانی کی طرح ڈھلوان کی طرف بہتا ہوا دبئی پہنچ گیا۔ ہمیں بھی دبئی سے سیکھنا چاہیے، ہم کچھ نہ کریں، نہ چین سے اپیل کریں، نہ سعودی عرب، قطر اور امریکہ کے پیچھے مارے مارے پھریں، ہم صرف ملک کے 5 شہروں کو دبئی بنا دیں، ان شہروں میں امن قائم کر دیں، لا اینڈ آرڈر مستقل کر دیں، انصاف قائم کر دیں، معاشی پالیسی مستحکم کر دیں اور لوگوں کو کھل کر کمانے دیں، اور اس کے بعد پھر آپ کمال دیکھیں۔ پاکستان کو کسی کی منت نہیں کرنی پڑے گی۔ آپ ہماری بے وقوفی دیکھیں کہ ہم پوری دنیا کو سرمایہ کاری کی دعوت دے رہے ہیں، لیکن ہمارے اپنے سرمایہ کار دبئی میں بیٹھے ہیں، ہمارے اپنے سیاستدانوں، بیوروکریٹس اور حکمرانوں نے اپنے گھر اور اپنے بچے دبئی میں رکھے ہوئے ہیں، یہ حکمرانی پاکستان پر کرتے ہیں لیکن رہتے دبئی میں ہیں، لہٰذا پھر ایسے ملک میں جس پر اپنے لوگوں کو اعتبار نہ ہو، اس پر غیر اعتبار کیوں کریں گے؟ جس ملک کا صدر پاؤں کی موچ کا بھی علاج دبئی میں کراتا ہو، جس کی پراپرٹی اور بزنس دبئی میں ہو، وہ وہاں اپنے ملک کی بجائے بغیر پروٹوکول اور سیکیورٹی کے گھوم پھر سکتا ہو، جس میں جنرل مشرف نے بھی اپنی زندگی کا آخری حصہ گزارا ہو، جس میں ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار کا خاندان اور سرمایہ کار رہائش پذیر ہو، جس میں وزیر خزانہ بھی اپنا سرمایہ محفوظ سمجھتا ہو، اور جس میں پاکستان کے تمام صنعت کاروں اور بزنس مینوں کے پیسے جمع ہوں، اس ملک کی سرمایہ کاری کی اپیل پر سرمایہ کار اپنا پیسہ وہاں کیوں لگائیں گے؟ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیں۔ اگر آپ کے پاس کروڑ ڈالر ہوں اور آپ پاکستانی ہوں اور آپ کے پاس دبئی یا پاکستان کا آپشن ہو، تو آپ یہ کروڑ ڈالر کہاں لگائیں گے؟ آپ کے جواب میں سب کچھ پنہا ہے، لہٰذا ہماری حکومت کو چاہیے کہ یہ منتوں کی بجائے پاکستان میں صرف سرمایہ کاری کا ماحول بنا دیں، پوری دنیا کے سرمایہ کار دبئی کی طرح یہاں آنا شروع ہو جائیں گے، ورنہ دوسری صورت میں حضرت داتا گنج بخش کے چندے کا باکس بھی دبئی چلا جائے گا اور یہ بھی وہاں انویسٹ ہو جائے گا، اور یہ دبئی کا پاکستان کے نام تازہ ترین پیغام ہے۔